Assalamu alaikum viewers. Today we will start it a new unit number 9. The topic is Moez likes reading. Moez को पढ़ना पसंद है. Let's go to the free reading. Free reading में है Do you like reading story book? क्या आपको कहानियों की किताबें पढ़ना पसंद हैं? जो बच्चों को भी पसंद हो आपने बच्चों को साथ ये शेयर करनी है. बच्चों को जो भी कहानियों की बुक पसंद हो उसके अकॉर्डिंग वो या यहाँ पर उसका नेम राइट कर सकते हो. शेयर योर फेवरेट आपने शेयर करना है उसकी पसंदीदा स्टोरी मीन कहानी विद द क्लास. अपने क्लास में आपने उसको वो अपनी पसंद की कहानी को यहाँ पे वो अकॉर्डिंग लिखेंगे. अच्छा, ये मोएज़ है. मोएज़ जो बुक पढ़ रहा है और ये कहानी भी मोएज़ पर है मबनी है. मोएज़ जो है वो एक बुक पढ़ रहा है, वो लाइब्रेरी में बैठा हुआ है. ये आपने बच्चों को शो करवानी है कि ये बहुत सारी बुक्स जो हैं यहाँ शेल्फ्स में पड़ी हैं. ये लाइब्रेरी है और लाइब्रेरी में लोग जो है वो पढ़ने के लिए आते हैं. खामोशी के साथ वो यहाँ पर पढ़ते हैं. अच्छा, ये दूसरी साइड पे आपने बच्चों को ये शो करवानी है कि यहाँ पर ये मोएज़ जो है वो खड़ा है और मोएज़ के हाथ में ये बुक है और वो क्लॉक की तरफ देख रहा है. और इतनी सारी जो बुक्स जो है ये एक लाइब्रेरी है और लाइब्रेरी में मोएज़ जो है वो अपने बुक के साथ वो खड़ा है और बड़ा शॉक्ड हो रहा है घड़ी को देख के. ये अटेंशन अपनी तरफ खींचनी है. अच्छा, ये वर्ड्स टू नाउ. फ्राइटन मीन खौफज़दा होना या डर जाना. टू बी अफ्राइड ऑफ समथिंग किसी चीज़ से डर जाना. इंटरेस्टिंग मीन दिलचस्प. कैचिंग द अटेंशन तवज्जो खींचना. द रूम वॉज वेरी क्वाइट कमरा बहुत खामोश था. मोएज़ टर्न द पेज ऑफ हिज बुक. मोएज़ ने अपने बुक का सफ़ा. पेज मीन सफ़ा, टर्न मीन पलटा. मोएज़ ने अपने बुक का सफ़ा पलटा. ऑफ जो है ये काके की के लिए इस्तेमाल होता है. आपने सेंटेंस को देखकर फिर वहाँ पे काके की ऐड करनी है. द बुक वॉज लार्ज. बुक जो थी वो बहुत बड़ी थी. इट हैड मैनी कलरफुल पिक्चर्स इन इट. इसमें बहुत सी रंगीन तस्वीरें थी. द लाइब्रेरियन आस्क्ड मोइस टू पिक अप एज. लाइब्रेरियन ने कहा मोइस से कि अब सब कुछ समेटो. इट वॉज टाइम फॉर द लाइब्रेरियन टू क्लोज कि ये लाइब्रेरी को बंद करने का वक्त था. देयर आर ओनली 3 पेजेस लेफ्ट मोइस टू सेड मोइस टू हिमसेल्फ. मोइस ने अपने आप से कहा कि ये तो सिर्फ 3 सफ़े रह गए हैं. हाउ सैड कितने अफसोस से. ही डिड नॉट लिसन टू द लाइब्रेरियन एंड वेंट ऑन रीडिंग. उसने लाइब्रेरियन की बात ना सुनी और पढ़ाई को जारी रखा. ही थॉट ही वुड फिनिश द बुक एंड देन लीव. उसने सोचा. थॉट मीन सोचा. उसने सोचा कि मैं फिनिश मीन ख़त्म करना. उसने सोचा कि मैं बुक को ख़त्म करके फिर जाऊँगा. एट आफ्टर अ फ्यू मिनट्स कुछ मिनटों के बाद या कुछ देर के बाद मोइस केम टू द लास्ट पेज. मोइस आखिरी सफ़े पर पहुंच गया. वाओ दैट वाज एन इंटरेस्टिंग बुक सेड मोइस. मोइस ने कहा यह तो बड़ी दिलचस्प किताब थी. ही क्लोज द बुक एंड गॉट अप. उसने किताब बंद की और खड़ा हो गया. ही रिटर्न द बुक टू द शेल्फ. उसने शेल्फ यानी ताक में किताब को वापस किया. देन ही लुक्ड एट द क्लॉक. तब उसकी नज़र जो थी वो क्लॉक पर पड़ गई. ऑन द वॉल जो दीवार पर क्लॉक थी ये क्लॉक है. क्लॉक पर पड़ गई या हो गई. द क्लॉक टोल्ड हिम. क्लॉक ने उसे बताया. किसने बताया? क्लॉक ने यानी घड़ी ने उसको बताया. इट वॉज 5:10 कि ये 5:10 हो गए थे. ओ डेयर क्राइड मोइस. मोइस चीखा. हाउ डिड दैट हैपन. ये क्या हो गया है. आई हैव मिस्ड माई बस. मैंने अपनी बस को चोट दी क्योंकि वो उसकी बस उससे चली गई. मोइस लुक्ड अराउंड. मोइस ने इधर उधर देखा. देयर वॉज नो बडी इन द लाइब्रेरी कि लाइब्रेरी में तो कोई नहीं था क्योंकि वो तो अकेला था. ही वॉज अलोन. वो अकेला था. द विंडोज़ एंड डोर्स वर लॉक्ड. विंडो मीन खिड़कियाँ, डोर मीन दरवाजे.
کھڑکیاں اور دروازے بند تھے، لاک تھے، تالا تھے. بیکم آ لٹل فرائٹن، موئز جو تھا وہ تھوڑا سا گھبرا گیا. موئز وینٹ ٹو اے لارج ڈیسک، موئز ایک لارج ڈیسک کی طرف چلا گیا. ڈیسک مین میز، ایک بڑے میز کی طرف چلا گیا. آن دا ڈیسک واز ٹیلیفون، اس پر ٹیلیفون تھا. beside the telephone there was a sheet of paper، وہاں پر ایک ٹیلیفون کے ایک طرف ایک پرچہ پڑا تھا. it said سینئر ماسٹر 97764312، اس نے کہا کہ یہ تو سینئر ماسٹر کا نمبر ہے جو یہ ہے 97764312 ہے. موئز پک اپ دا فون، موئز نے فون اٹھایا. اینڈ ڈائلڈ دا نمبرز، اور نمبر ملا دیا. یس سیڈ اے وائس آن دا ادر اینڈ آف دا فون، فون کے دوسرے طرف سے یس کی آواز آئی. پلیز سر دس از موئز، سیڈ موئز، موئز نے کہا کہ میں موئز بول رہا ہوں سر. وٹ ٹائم کلوز دا اسکول لائبریری اوپن، کس وقت اسکول کی لائبریری کھلتی ہے. 9 o'clock in the morning said the senior master، سینئر ماسٹر نے کہا کہ 9 بجے کو کھلے گی. او ڈیئر said موئز، موئز نے کہا 9 o'clock، 9 o'clock، وہ تو بڑا پریشان ہو گیا 9 o'clock کو سن، کیونکہ وہ تو لائبریری میں تھا. یس said the senior master، سینئر ماسٹر نے کہا ہاں. can't you wait till then to read a book، کیا تب تک تم انتظار نہیں کر سکتے کتاب کو پڑھ کے. نو نو سر ریپلائڈ موئز، موئز نے کہا کہ جواب دیا کہ نہیں سر. آئی کانٹ ریڈ مینی بکس ٹل دین، میں تب تک بہت ساری کتابوں کو پڑھ سکتا ہوں. کس نے کہا؟ موئز نے. دین وائی یو آر کالنگ می ناؤ، کہ آپ نے مجھے اس وقت کیوں کال کی. آسک دا سینئر ماسٹر، سینئر ماسٹر نے کہا. وائی ڈو یو وانٹ ٹو گیٹ ان ٹو دا لائبریری، آپ مجھے اس وقت لائبریری کیوں جانے کو کہہ رہے ہو، کیوں بھجوانا چاہتے ہو. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ ان ٹو دا لائبریری کرائڈ موئز نے چیخ کر کہا کہ میں آپ کو لائبریری نہیں بھیجنا چاہتا. آئی ایم ان لائبریری، میں لائبریری میں ہوں. اینڈ وینٹ ٹو گیٹ آؤٹ، اور باہر آنا چاہتا ہوں. آئی ایم لاکڈ ان، میں یہاں پر تالا ہوں یا بند ہو گیا ہوں. پور موئز، بیچارہ موئز. ہی ریئلی شوڈ ہیو فالو دا لائبریری ٹائمنگ اینڈ لسن ٹو دا لائبریرین، اس میں واقعی میں اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کو لائبریرین کی بات بھی سننی چاہیے تھی اور لائبریری کے اصولوں پر عمل بھی کرنا چاہیے تھا. ناؤ ہی واز اسٹکڈ ہیئر، اب وہ یہاں پہ پھنس گیا ہے. تھینک فلی، شکر کی بات ہے. دا سینئر ماسٹر کیم اوور آفٹر اے وائل اینڈ لیفٹ ہیم آؤٹ، کچھ دیر کے بعد سینئر ماسٹر جو تھا وہ آ گیا اور اس کو باہر نکالا. ہی سیڈ، اس نے کہا. کس نے کہا؟ سینئر ماسٹر نے کہا. ینگ مین، نوجوان. ناؤ یو شوڈ لسن ٹو یور ایلڈر، آپ کو اپنے بڑوں کی بات سننی چاہیے. وین دے ٹیل یو ٹو ڈو سم تھنگ، کہ وہ آپ کو کچھ کرنے کو کہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی بڑوں کی بات سنیں. تو اس سبق کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے بڑوں کی باتوں کو سننا چاہیے، اور جس جگہ پر ہم ہمیں اس کے اصولوں کو بھی فالو کرنا چاہیے. اس کے ساتھ آج کا یہ یونٹ ہمارا ختم ہوا. اگلے یونٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اگر پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچ سکے. اللہ حافظ.